बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जब तक पीडीएम में फूट नहीं पड़ी थी तब तक सबसे बड़ा चैलेंज जो था वो पीडीएम था। लेकिन जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने आपस में लड़ना शुरू कर दिया तो पीटीआई को सुख का सांस तो मिला। ऐसा ही कुछ शेख रशीद साहब ने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा और कुछ दिन पहले जो हमारे साथ शो किया उसमें भी ये फरमाया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सबसे बड़ा चैलेंज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद है, क्योंकि कारकर्दगी अगर बेहतर नहीं हुई तो पिछले 2.5 साल जैसे अगले 2.5 साल गुजरे तो यकीनन अवाम अगली दफा वोट देने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बड़ा कॉशियस रहेगी। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का तमाम जोर अपनी कारकर्दगी सही और महंगाई कम करने पे है। डॉलर पिछले 22 माह की कम तरीन सतह पर आ चुका है, 154 रुपीज़ के अराउंड है। महंगाई कम करने के लिए इमरान खान साहब को इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज उनके लिए यही है। इसके अलावा जो स्कैंडल्स नमूदार हुए हैं, बड़े स्कैंडल्स, आटा, चीनी, घी, इसके बाद यूटिलिटी स्टोर्स के अंदर किल्लत हो जाना, पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत हो जाना, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो जाना, बिजली की कीमतों में इजाफा हो जाना, गैस की कीमतों में इजाफा हो जाना, ये वो चैलेंजेस हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अवाम में मकबूलियत उसकी कम होती चली जा रही है। ऐसी सूरत हाल में पिछले दिनों नदीम बाबर साहब को, SAPM को रेजिग्नेशन का बोलना इमरान खान साहब की तरफ से और पेट्रोलियम सेक्रेटरी को फारिग कर देना इन इटसेल्फ एक बहुत बड़ा कदम था। अभी आजकल उस्मान बुज़दार साहब भी बड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन तमाम चैलेंजेस से निबत आज़मा हो सकेगी या नहीं, इस हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी से सेनेटर ज्ञान चंद साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सैन साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। PMLN से इस्लामाबाद स्टूडियोज में सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह खान हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सैन साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। मुसर्रत चीमा साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा भी हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद फिर शो का बाकायदा आगाज करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। मुसर्रत चीमा साहिबा, सबसे पहले मैं आपकी तरफ ही आऊंगी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट तो अब तितर बितर होती हुई नजर आई है, एक दूसरे को ये लोग टकरे मार रहे हैं, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वाकई में आसान दिन आ गए हैं? जिस तरह शेख साहब कहते हैं कि अब जब पीडीएम साइड पे हो गई तो अब तो ज़्यादा इमरान खान साहब के लिए खुल के खेलने का एक मौका है और आसान दिन है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए चीनी के जो स्कैंडल था, आटे का स्कैंडल था, पेट्रोलियम मसनूआत के बहरान वाला मामला, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा, बिजली की कीमतों में इजाफा, गैस की कीमतों में इजाफा, ये चैलेंजेस नहीं है? क्या महंगाई एक बहुत बड़ा चैलेंज नहीं है जो कि जिसका जिन जो है वो बोतल के अंदर जाने का नाम ही नहीं ले रहा? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन चैलेंजेस से निपट सकेगी जो कि बेसिक चैलेंजेस हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया अनीका। सबसे पहले तो मैं अर्ज करूं कि शेख साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। मैं इसमें थोड़ा सा अर्ज करूं कि हमारे अच्छे दिन या बुरे दिन को इस तनाजुर में नहीं देखा जाना चाहिए कि अगर पीडीएम फाल है तो हमारे खुदा न खास्ता बुरे दिन थे और अब अगर इनमें फूट पड़ गई है तो हमारे अच्छे दिन शुरू हो गए हैं। इसको मैं हमेशा पाकिस्तानी अवाम के लिए हम क्या कर पाए और हमें अपने मुल्क के लिए अंदरूनी और बैरूनी जो चैलेंज जो दरकार है उसके पैराए में ही मैं तो हमेशा देखती हूँ। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अनीका पीडीएम का बनना भी हमारे लिए कोई ख़ास प्रॉब्लम इसलिए नहीं थी कि हमें शुरू से ही अंदाज़ा था और बारहा आपने देखा कि हम लोग जब इनडिफरेंट अपना बिहेवियर शो करते थे कि इनके होने ना होने से फ़र्क सिर्फ इसलिए नहीं पड़ता कि इन्होंने जब ये इक्तदार में थे तब भी इन्होंने अपनी जातियात से बढ़ के इन्होंने एक मुल्क के लिए नहीं सोचा, अपने पाकिस्तान के गरीब अवाम के लिए नहीं सोचा। और अभी भी अगर वो सो कॉल्ड ये जो मूवमेंट जिसको उन्होंने बनाने की पूरी भरपूर कोशिश की, लेकिन उसके रिजल्ट्स क्या थे? वो जब ये अवाम की अदालत में गए तो इनके फ्लॉप रैलीज एंड जलसे, और फिर उसके बाद जब ये दाल जूतियों में बटनी ही बटनी थी। उसकी वजह ये थी कि हमें तो पता था ना कि सेनेट इलेक्शन भी आना है, और जब ये जो गठजोड़ था, अगर मैं इसको डिफाइन करूं फ्यू लाइंस के अंदर, तो वो जाती मुफादात को सेफ गार्ड करने के लिए ये पाकिस्तान डाकू मूवमेंट माज़े वजूद में आई थी। लूटा हुआ पैसा बचाना इनका मतमा नजर था। पाकिस्तान की अवाम और उनके मसाइल से ना इनका कोई लेना है ना देना। हाँ,
یہ اس کے موجد ضرور ہیں. انہوں نے مختلف ادوار میں جب جب ان کو رول کرنے کا موقع ملا انہوں نے اس ملک کے مسائل میں ماشاءاللہ سے دن دگنا رات چگنا اضافہ ہی کیا اور اپنی دولت کے انبار میں بھی. نہیں لیکن اب مسئلہ یہ مسرت صاحبہ, وہ خان صاحب بولا کرتے تھے اگر کرپشن ہو یا پیٹرولیم کی مصنوعات کی قیمتیں بڑھ جائیں تو سمجھ لو کہ جو اقتدار کے اندر لوگ بیٹھے ہیں وہ چور ہیں, لیکن انفارچونیٹلی وہ یہاں بھی سب کچھ رہا ہے. میں انیکا میں صرف 2 لائنیں اور میں بولوں گا, میں کمپلیٹ کرتی ہوں. دیکھیں انیکا, اس کے بعد جب ابھی ذاتی انٹرسٹ کے لیے ہی ان کا کوئی, دیکھیں میری بات سنیں, اگر یہ ایک پریشر گروپ بنا تھا اور اس پریشر گروپ کا مطلب یہ تھا کہ اس پریشر گروپ کو بنا کے ہم اپنے لیے میکسیمم بینیفٹ کیا لے سکتے ہیں, اور وہی ہوا جب پیپلز پارٹی کا آپ کو پتا یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ نہ بننے میں جن کا رول ہے دیٹ از پی ایم ایل این, اس کی جو حمزہ اور ان کی جو اندرونی میٹنگز تھی اب تو سب منظر عام پہ وہ آ چکی ہوئی ہے, جس کے اندر نواز شریف نے ایگری کیا حمزہ سے کہ اگر یہ یوسف رضا گیلانی بنتے ہیں تو جنوبی پنجاب میں یہ اسٹرینتھن ہو جائیں گے اور یہ کچھ سیٹیں نکال سکتے ہیں. اسی وجہ سے ان کو نہیں بننے دیا گیا. اور جب پھر پیپلز پارٹی بھی حق بجانب تھی کہ جب انہوں نے ان کو ڈچ کیا تو انہوں نے بھی اپنا اپوزیشن لیڈر بنا لیا. تو امپورٹنٹ چیز کیا اس میں, اس سٹوری کو اگر ہم مختصر کریں کہ یہ پہلے بھی اپنے لیے اکٹھے ہوئے تھے, ایک دوسرے کا پیٹ پھاڑنے کے نعرے لگانے کے بعد ایک دوسرے کے پیٹ کے اندر کھانا ٹھونسا. ملک کے اندر اگر چیزیں اصلاح ہونی ہے نکاح, اب ہم ایشوز کی بات کرتے ہیں. دیکھو یاد رکھو کہ جو ان کی اگر پہلے نمبر پہ ووٹ کو عزت دینے کا جو نعرہ تھا جس پہ گانے بھی بجائے انہوں نے, ووٹ کو عزت کیسے ہونی ہے؟ ریفارمز کے تھرو ہونی ہے. جب میں ریفارمز پہ آتی ہوں ابھی مسرت صاحب, اب مجھے ذرا سینیٹر صاحب کی طرف وہ جواب لینے جانے دیں, لیکن میں ریفارمز کی طرف آتی ہوں. دیٹ از گوئنگ ٹو بی دی سیکنڈ سیگمنٹ آف مائی شو. سینیٹر صاحب, ڈاکٹر صاحب, آپ لوگ جو ہے وہ پہلے تو اس کنسپیریسی تھیوری جو آج کل بریو ہو رہی ہے کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کی اس بات سے نواز شریف صاحب نے اتفاق کیا اور بیسیکلی پہلے پی ایم ایل این نے دغا دیا, اس کے بعد پھر پیپلز پارٹی نے دغا دیا ہے, اس میں صداقت کتنی ہے؟ اور سیکنڈلی کیا پاکستان مسلم لیگ نون اب یہ تمام سینیریو ہونے کے بعد کبھی بھی کسی بھی پوائنٹ میں سیاست میں ایٹ لیسٹ پی ٹی آئی کے ہوتے ہوئے پیپلز پارٹی کو ٹرسٹ کر پائے گی؟ دیکھیں جو پہلا آپ کا سوال ہے وہ اس کا جواب تو یہ ہے کہ یہ بالکل سفید جھوٹ ہے کہ کوئی اس طرح کی بات ہوئی ہے کہ حمزہ سے بات کی اور پھر انہوں نے کہا. یہ انہوں نے میرا خیال ہے 2 مختلف باتیں سنی ہیں اور پھر خود اس کو ملا دیا ہے, اور پھر خود تھوڑی امیجنیشن بھی ماشاءاللہ پی ٹی آئی کے لوگوں کی آپ کو پتہ ہے بڑی زبردست ہے, تو اس کو بھی استعمال کیا ہے. بات یہ ہے کہ یہ بات پیپل پارٹی کے لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے سارے کے سارے سینیٹرز نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو نہ صرف چیئرمین سینٹ کے لیے ووٹ دیا بلکہ نیشنل اسمبلی میں 83 ہمارے ایم این ایز نے ان کو سینیٹر بھی بنایا. تو یہ بات کہنا کہ جی انہوں نے نہیں دیا یوں ہوا تھا, یہ ایک اچھا یہ کہتے ہیں کوئی اچھا کہتے ہیں فلمی سین ہے. جیسے باقی سارا معاملہ جو ہے پاکستان کے اندر آج کل وہ مطلب کہ شو شاہ چل رہی ہے نا, ہمارے وزیر اعظم صاحب کو بھی پی ڈی ایم بھی تو شو شاہ تھی نا ڈاکٹر عدنان, جتنا شو شاہ ادھر ہے تو ادھر بھی شو شاہ ہے اور ادھر تو شو بھی ہو گئی ہے. میں تو کہہ رہا ہوں یہ وہ والے شودے ہیں کہ آپ نے بالکل کوئی ایسا لفظ استعمال کریں جو پروگرام کے نہیں, ابھی انہوں نے اتنی ہمیں گالیاں دی ہیں, ذاتی مخالفات, ڈاکو موومنٹ, آپ نے اس وقت کچھ نہیں کہا. وہ تو انہوں نے آپ کی موومنٹ کا نام لیا نا, آپ کی جماعت کو جو مرضی نام دیں. میں یہ کہہ رہا ہوں, میں پرسنل کیا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شودہ ہونا, اب آپ شودے کو کیسے ڈیفائن کریں گے؟ سارے دن مارکیٹنگ کے اوپر فوکس ہے, کوئی کام نہیں کرنا, اور فراڈی قسم کے لوگ ہیں. مجھے پی ڈی ایم والا جواب تو دے دینا, پھر میں اس کے بعد حکومت کی کارکردگی پہ بھی آتی ہوں. مجھے بتا دیں آپ لوگ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کو کبھی ٹرسٹ کر سکیں گے اس سارے سینیریو کے بعد؟ ویسے تو مجھے حیرت ہوئی تھی جب پی ڈی ایم بنی تھی کہ آپ لوگ ایک دوسرے کو ٹرسٹ کر کے کیسے آگے چل رہے ہیں, لیکن اب کیا بہت نہیں ہو گئی؟ لیکن اس کے بعد بھی کوئی گنجائش ہے؟ یہ سوال تو پوچھا جائے گا کہ کوئی ورکنگ میکینزم کیسے بلڈ کیا جائے جس کے اندر کوئی ہیرا پھیری یا کوئی اس طرح کی چیز نہ ہو, تاکہ جو بھی کمٹمنٹ ہو اس کو آنر کیا جائے. اگر تو اس طرح کا کوئی فریم ورک بلٹ اپ ہو گیا پیپل پارٹی کے ساتھ تو پھر تو شاید ہم آگے معاملات چلیں. لیکن اگر پیپل پارٹی کے ساتھ آپ کو یہی نہیں معلوم کہ وہ کبھی اپوزیشن میں کبھی حکومت میں, اگر معاملہ جس طرح چلے تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا کہ آپ اس کو کیسے آگے لے کے چلیں گے. اب سلیکٹڈ کی بات ہو رہی ہے. ایک میں بات اور کر دوں, آج ایک اور افسوسناک ان کے بڑے بڑے کارناموں میں آج ایک اور کارنامہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جو چائنیز ایمبیسڈر تھا ایران کا, اس نے آج یہ بولا کہ یہ ایران کو اس طرح کا ملک نہیں ہے کہ ایک فون کال آئے تو اپنی فورن پالیسی چینج کر دے. انہوں نے سی پیک کو بھی تباہ کر دیا. وہ جا کے 25 سال کا وہاں پہ ایگریمنٹ کر کے آئے ہیں. یہ یہاں پہ ہمیں جنہوں نے یہ ہم نے اس کو آرکسٹریٹ کیا, ہم نے اس کو بنایا سی پیک کو, یہ ہمیں گالیاں دیتے ہیں, ہم ڈاکو ہیں, اور یہ ایماندار جو ہیں سارے کے سارے دیہڑی باز
یہ جو ہیں یہ سی پے کو ختم کر کے اس ملک کے ساتھ کیا کہتے ہیں وفا کر رہے ہیں. تو یہ حال ہے کیا رائٹ ڈاکٹر صاحب. اچھا سینیٹر صاحب, یہ اصل میں کوسچنز ریز کب ہونا شروع ہوئے ایک دوسرے کے جو کردار ہے یا سلیکٹڈ ہونے پر, اور اسپیشلی کنسیڈرنگ کیا یہ معاملہ اصل ایشو وہاں سے سٹارٹ ہوا جہاں چیئرمین سینٹ کا ایشو تھا, یا پھر ایشو وہاں سے سٹارٹ ہوا جہاں لیڈر آف اپوزیشن کی بات آئی؟ دیکھیں یہ کوسچن تو باقی پارٹیز سے یا نون لیگ سے پوچھ لیا جائے. لیڈر آف اپوزیشن اینڈ سینٹ جو ہے واحد جو لارجسٹ پارٹی ہو پیپلز پارٹی ہے اس کا ہی بننا تھا, وہ بن بھی چکا. ہاں کوسچن تو وہیں سے شروع ہوئے تھے جب ہم لانگ مارچ کرنے جا رہے تھے اور مکمل تیاری کر چکے تھے, لیکن این ٹائم پہ جب پی ڈی ایم کے جو رہبر کمیٹی ہے یا ہمارے لیڈران ہیں ان کی میٹنگ ہوئی کہ ان کے باقی جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں ان کے انتظامات ہیں, کتنا لمبا ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے, لانگ مارچ کے ہی چھوٹے چھوٹے جو ایشوز تھے ان پہ ہی ڈسکس کرنا تھا اور فیصلہ کرنا تھا, ایک لائحہ عمل تیار کرنا تھا. اس مرحلے پہ اگر یہ آ جائے کہ بھئی آپ کو استعفیٰ دینا ہے تو پھر معاملات وہیں سے خراب ہے. لیڈر آف اپوزیشن اینڈ سینٹ وہ ہمارا رائٹ تھا, کیونکہ ہم اکیلی جو اپوزیشن کی پارٹی تھی اس کے سب سے زیادہ بڑی پارٹی ہماری پارٹی کی تھی. تو باقی لوگوں کو اگر پی ڈی ایم کو آگے نہیں چلانا ہے اور اس نان ایشو کو ایشو بنا کر وہ آگے لے جانا چاہتے ہیں تو وہ ان کی مرضی ہے. اچھا پی ڈی ایم آگے چلے گی ویسے سینیٹر صاحب, کیونکہ سب کو یہی ہے کہ ایسی مسٹرسٹ کے ساتھ کیسے پی ڈی ایم چل سکتی ہے, کیسے کوئی الحاق چل سکتا ہے؟ دیکھیں مسٹرسٹ کا میرا خیال ہے کہ جب ایک اطاعت بنتا ہے اس میں کوسچن نہیں ہوتا ہے, ایک ایجنڈا ہوتی ہے, اس ایجنڈا کے پیچھے ایک کنسنسس سے چلا جاتا ہے. 10-11 پارٹیز ہیں جن کا اپنا اپنا مینیفیسٹو ہے, اپنے اپنے آئیڈیالوجی ہے, اس کے مطابق چلتے ہیں. لیکن کچھ ایشوز پہ جب ان کی کنسنسس پیدا ہوتی ہے تو ان ایشوز پہ مل کر جدوجہد کرتے ہیں. ہماری کنسنسس تھی لانگ مارچ پہ, اس میں اپوزیشن کے نون لیگ نے ہی میں کہوں گا انہوں نے مینیج کیا کہ کیونکہ ان کو شاید لانگ مارچ نہیں کرنا تھا اس لیے اس کو استعفوں سے ملا دیا گیا تھا کہ اگر استعفیٰ دیے جائیں تو ہم لانگ مارچ کریں گے. ہم نے کہا ہماری تیاری پوری لانگ مارچ کی تھی. تو آگے میں امید کرتا ہوں کہ جس مینیفیسٹو کے ساتھ, جس ایجنڈا کے ساتھ پی ڈی ایم بنی تھی تو وہ ایجنڈا ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا. ہم کو ساتھ بیٹھنا چاہیے, جو بھی چھوٹے موٹے ایشوز ہیں, کن کی کوئی مجبوریاں ہیں, ان سب کو ڈسکس کر کے آگے ایک کنسنسس کے ساتھ جو ہے نا وہ جو ایشوز آتے ہیں ان پہ چلنا چاہیے. اس میں کوئی ٹاسٹ نہ ٹاسٹ کا کوئی ایشو نہیں ہوتا. رائٹ, ٹھیک. سین صاحب بریک کی طرف چلتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اس کے بعد پھر شو کو کنٹینیو کریں گے اور پارلیمنٹ کی پروسیڈنگز کے بارے میں بات کریں گے. آج بھی نیشنل اسمبلی کا اجلاس ہوا, اس اجلاس کے اندر بھی کچھ بدمزگی ہوئی, لیکن پچھلے 2.5 سال میں پارلیمنٹ بیسیکلی اینڈ پریکٹیکلی غیر فعال رہی, جس کی وجہ سے آرڈیننسز سامنے لے کر آنے پڑے جو آج بھی زیر بحث تھا. بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد اس کو ڈسکس کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. اب بات کرتے ہیں ذرا پارلیمنٹری پروسیڈنگز کے بارے میں. سب سے زیادہ سوال یہی اٹھتا رہا کہ جی پاکستان تحریک انصاف آرڈیننسز کے اوپر کیوں چل رہی ہے, آرڈیننسز کے اوپر ہی چلنا ہے تو پھر پارلیمنٹ ہونے کا فائدہ, پھر پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ لے آئے. بہت سارے سوالات چلتے رہے, لیکن پارلیمنٹ غیر فعال ہونے کا قصور کس کا, اپوزیشن کا یا حکومت کا؟ مسرت صاحبہ, پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بہت ہی مشکل سے پارلیمنٹ کی جو کارروائی ہے وہ آگے بڑھی. موسٹ آف دا ٹائم گالی گلوچ, موسٹ آف دا ٹائم ایک دوسرے کو تانا زنی کے اندر گزر گیا. اب یہ بات جو ہے, چاہے یہ اپوزیشن کی طرف سے ساری خرافات ہوئی ہو یا خرابی ہوئی ہو, جو مرضی اپوزیشن کرتی رہی ہو یا واک آؤٹ کر لیا ہو, اس کی وجہ سے آگے نہیں چل پائی پارلیمنٹ کی بہت ساری کارروائی, لیکن الٹیمیٹلی گھوم پھر کر نام اگر ماضی میں دیکھا جائے تو پھر آتا حکومت پر ہی ہے کہ دیکھیں وہ والی حکومت جو تھی نا وہ پارلیمنٹ کو صحیح سے نہیں چلا سکی تھی. وہ والی حکومت وعدے کر کے آئی تھی کہ الیکٹورل ریفارمز کریں گے, وہ الیکٹورل ریفارمز نہیں کر سکی تھی. وہ والی حکومت آرڈیننسز پہ آرڈیننسز جاری کرتی تھی اور وہ کسی بھی طریقے سے پارلیمنٹیرینز کو یکجا نہیں کر سکی تھی. کیا پاکستان تحریک انصاف ایسی لیگیسی کے طور پہ جانی جانا چاہتی ہے یا پھر are things going to change in 2.5 years ahead? دیکھیں انیکا, سب سے پہلے تو اگر ہم ریفارمز کی بات کرتے ہیں تو جب ہم نے اپوزیشن کو ریفارمز کے اوپر اکٹھے ہونے کی بات کی
تو میں شروع کرتی ہوں فیٹف سے. فیٹف کے اوپر، فیٹف وہ واحد چیز تھی جس کا کسی حکومت کو فائدہ نہیں تھا، دیٹ واز فار پاکستان. اور جب بھی قوموں کے اوپر، ملکوں کے اوپر مشکل وقت آتا ہے، یا کرونا جیسا کرائسس آپ لے لیں، اس میں قومیں اکٹھی ہوتی ہیں جس بھی مکتبہ فکر سے تعلق ہو. لیکن یہ واحد اپوزیشن تھی جو کہ جب پاکستان پہ کڑے سے کڑا وقت آیا، جو کہ لانے کے بھی ذمہ دار یہ تھے، اس کے اوپر یہ بجائے اس کے کہ ہم سارے ایک دوسرے کو اپنے ملک پاکستان ہے تو ہم گورنمنٹ میں اور یہ اپوزیشن میں ہیں، اس کے علاوہ بات وزیر اعظم صاحب پہ بھی آتی ہے فیٹ مسرت صاحبہ، بیکاز وزیر اعظم صاحب بہت ساری نیشنل سیکیورٹی کی ملاقاتوں کے اندر مسنگ رہیں. جب ملکوں کے اوپر مسائل آتے ہیں تو وزیر اعظم سب سے پہلے، پریمیئر جو ہوتا ہے کنٹری کا، وہ سب سے پہلے آ کر کھڑا ہوتا ہے اور باقی پارلیمانی لیڈر سے بات کرتا ہے. اچھا جی، تو اس کے بعد ان سے جب ہم نے فیٹف کے اوپر ووٹ دینا تھا تو یہ 34 پوائنٹس وہ لے کے آئے. وہ میں 34 پوائنٹس کے کچھ امپورٹنٹ چیزیں آپ سے شیئر کرتے ہیں، پھر مجھے آپ بتائیے گا کہ اس کو ہم ڈیفائن کیا کریں. شوڈ آئی سے اٹ ٹو NRO یا ہم اس کا اور کیا نام دیں؟ مثلا کہ 1 ارب سے جو نیچے تک کی کرپشن ہے، یعنی کہ 1 ارب سے اگر 1 روپیہ بھی نیچے ہے تو وہ نیب میں نہ جائے. اگر کوئی نااہل شخص ہو گیا ہے تو اس کی نااہلی فار لائف نہیں ہونی چاہیے. آفٹر 5 ایئرز وہ دوبارہ پاور کوریڈورز میں بھی آ سکتا ہے، الیکشن بھی کانٹیسٹ کر سکتا ہے. پھر اس کے علاوہ منی لانڈرنگ کو حلال قرار دیا جائے، وہ قابل سزا جرم نہیں ہونا چاہیے. اس طرح اور بہت سی مضحکہ خیز اس کی شکیں تھی. جو 34 کے 34 پوائنٹس ایسے تھے جو ایک مذاق تھا. پھر تو میرا خیال ہے کہ پھر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام پارلیمنٹیرینز جب وہ آ جاتی ہیں تو ان کو ایک زبردست قسم کی لائسنسنگ مل گئی کہ تمام کرائمز جو ایک عام شہری کے اوپر تو قانون لاگو ہوئے گا، کرائم کی شکل میں وہ ہوں گے، لیکن پارلیمنٹیرین اور یا جو حکومت کے لوگ ہیں یا اپوزیشن کے لوگ ہیں وہ اس سے مبرہ ہوں گے. تو ہم یہ جرم اور گناہ کسی قیمت پہ کر نہیں سکتے. جہاں تک رہ گی بات ریفارمز کی، بالکل آپ کی بات بجا ہے کہ بھاری ذمہ داری گورنمنٹ کے اوپر عائد ہوتی ہے، لیکن انہوں نے کووڈ کے اوپر، ایون کووڈ کے SOPs کے اوپر، ہمارے لاک ڈاؤن کے اوپر تک بھی گندی سیاست کی. وہ اس لیے کی کہ یہ کسی صورت یہ چاہتے تھے، وہ جو شریف صاحب پین کے آکے لیپ ٹاپ کے آگے خود بیٹھ گئے اور لوگوں کو کہتے تھے، یہ آج بھی اس کو پولیٹیسائز کرتی ہیں مریم صاحبہ. آج بھی وہ کہتے ہیں کہ یہ کورونا نہیں ہے. پرائم منسٹر صاحب کو کووڈ ہوا، اس کے اوپر ان کے سٹیٹمنٹ ذرا نکال کے دیکھیں. انہوں نے کہا کہ جی یہ تو ڈرامہ کر رہے ہیں. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ انہوں نے جہاں پہ لوگوں کو دیکھیں، ہمارے بعد سب سے زیادہ مینڈیٹ تو ان کے پاس ہے، دے آر ویٹنگ گورنمنٹ. انہوں نے اپنی رسپانسبلٹی عوام کو اویئرنیس میں بھی پھیلانے کی بجائے انہوں نے ڈس انفارمیشن کا کام کیا. امپورٹنٹ چیز یہ ہے. اچھا آج منظور وسام صاحب نے ایک بات کی، مسرت صاحب ذرا مجھے ایڈ کرنے دیں. منظور وسام صاحب کو خواب آیا ہے، منظور وسام صاحب کو خواب آیا ہے کہ یہ حکومت جو ہے اس کے بعد پھر پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آ جائے گی، اور اکثر ان کے خواب سچے ہو جایا کرتے ہیں. اس خواب کے بارے میں کیا کہیں گی مسرت صاحبہ؟ نہیں، خواب دیکھنے پہ کوئی پابندی نہیں ہے. خواب PDM نے بھی دیکھے تھے، آر پار جلسے کا بھی خواب دیکھا گیا تھا، اور گلی گلی نگر نگر دعوت نامے بھیج کے تو پتہ نہیں ملین مارچ کی بھی باتیں، وہ بھی خواب تھے. اور اتنے جاگتی آنکھوں کے خواب انیکا کبھی پورے نہیں ہوتے. اور جب آپ کے اعمال اچھے نہ ہوں تو میرا نہیں خیال کہ یہاں پہ سب سے بڑی سپر پاور اللہ کی ذات ہے. اللہ تو سب کے تماشے سب کچھ دیکھ رہا ہے. لیکن جو میری اپوزیشن کے جو یہ بھائی صاحب ہے، جب بھی میں ان کے بشمول کہ جب لاجک ختم ہو جاتا ہے تو یہ کریکٹر اسیسینیشن اور پرسنل اٹیکس شروع کر دیتے ہیں، جو کہ انتہائی نامناسب بات ہے. اور جہاں تک رہ گئی دوسری بات، عوام دیکھ رہے ہیں، عوام سے بہتر جب آپ کے ملک میں ہے کوئی نہیں. اس میں میڈیا کے بھی شکر گزار ہیں کہ وہ میڈیا عوام کے آگے جو چیزیں، مثلا فرض کریں کہ ان کو لگا تھا کہ ان کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، یہ عوام کی عدالت میں آئے تھے، کتنا بری طرح سے یہ ریجیکٹ ہوئے. اربوں انہوں نے لاہور کے جلسے پہ لگائے تھے، اور ان کی سو کالڈ برانڈ نیو لیڈر جو ابھی تازہ لیڈر بنی ہے، انہوں نے جو وراثت میں جن کو یہ جماعت ملی، پارٹی کے اندر بڑے بڑے لوگ کی قربانیاں تھیں، تو ان کو انہوں نے جا کے پکڑ کے جس طرح سے انہوں نے، ویسے ہم شکر گزار ہیں ان کے کہ انہوں نے جو PMLN کو نقصان انہوں نے پہنچایا، میرا خیال ہے کوئی اور پہنچا نہ سکتا.
उन्होंने Let me move forward. माशाल्लाह एक ग्रुप के अंदर वो खुद भी एक्सपोज हुई और उन्होंने अपनी जमात का भी सवा सत्यानाश माशाल्लाह से किया। और राइट मुसरत साहब, मैं जरा मंजूर वसान के ख्वाब वाली बात जो है सेनेटर ज्ञानचंद साहब की तरफ भी लेकर जाऊंगी। सेनेटर साहब, आप भी बताएंगे जरा, मंजूर वसान साहब को ख्वाब आया, आपको पता है माजी के अंदर मंजूर वसान साहब के ख्वाब पूरे होते रहे हैं। उनको ख्वाब आया है कि ये जो हुकूमत है ये अपना वक्त तकरीबन पूरा कर चुकी है और इसके बाद जो है वो हुकूमत जल्द चली जाएगी। अब एक अच्छा मौका जो पीडीएम के पास इकट्ठा था वो तो चला गया हुकूमत गिराने का, अब एक टेम्पो बिल्ड करने में टाइम लगेगा। ऐसी सिचुएशन में मंजूर वसान साहब को ये जो ख्वाब आया है इसके पीछे को मंतक है? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत अपना टेन्योर पूरा करती है नहीं करती है। हमारी ख्वाहिश ये होती है कि पार्लियामेंट जो है उसका टेन्योर पूरा होना चाहिए और इसलिए ही हमने जब पीटीआई के दोस्त इस्तीफा देकर धरना देकर बैठ गए थे तो उनको हम लोगों ने कन्विंस किया था कि पार्लियामेंट ने कोई कसूर नहीं किया है। आपके इख्तलाफात गवर्नमेंट से हो सकते हैं लेकिन पार्लियामेंट से नहीं है। जैसी तैसी पार्लियामेंट मौजूद है उसको फॉलो करना चाहिए और नून लीग ने 2 वज़राए-ए-आज़म के साथ लेकिन अपना टेन्योर पूरा किया। इस दफा क्योंकि पीटीआई की हुकूमत है वो बैड गवर्नेंस का मुजाहरा किया है। उन्होंने इन महंगाई इंतहा पे किया है, कर्जे इंतहा पे ले दिए हैं, फॉरेन पॉलिसी में नाकाम हो चुके हैं, जो इंटरफेथ प्रोविंशियल जो हार्मनी थी उसको भी उन्होंने डिस्टर्ब किया है, कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो नहीं कर रहे हैं, पार्लियामेंट को कोई वक़्त नहीं दे रहे हैं, इसलिए इनके खिलाफ ज्यादा लोगों में गुस्सा पाया जाता है। लेकिन उसकी पार्लियामेंट रेस्पॉन्सिबल नहीं है, पीटीआई रेस्पॉन्सिबल जरूर है और उसको सजा मिलनी चाहिए, उसके लिए हम जदोजहद कर रहे हैं। राइट, ठीक हो गया सेनेटर साहब। डॉक्टर अफनानुल्लाह, जब स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गुफ्तगू सुने और हुकूमत के शिकवे सुने कि अपोजिशन तो किसी भी तरीके से नेशनल कंसेंसस के मामलात के ऊपर भी बैठना नहीं चाहती, हर चीज़ को क्रिटिसिज्म फॉर द सेक ऑफ क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म नहीं आ रही अपोजिशन से और आपस में मिलकर गिराने की कोशिश भी कर रहे हैं, हुकूमत को नहीं हो रही तो फिर एटलीस्ट 5 साल सब्र क्यों नहीं कर लेती अपोजिशन कि ठीक है बैठ जाएं आराम से, उनकी हुकूमत चलने दें, आप लोग 5 साल बैठ जाइए। हुकूमतें गिराना ज़रूरी है, स्पेशली कमिंग फ्रॉम अ जमात जो कि कहती है कि पिछले 17 वज़ीर आज़म को जो है वो उनके टेन्योर से पहले ख़त्म कर दिया गया, गिरा दिया गया, उनकी कुर्सी हिला दी गई। आप लोग भी वही काम कर रहे हैं। ये देखिए, हमने तो कोई अपना गैर आइनी या कोई ऐसा काम नहीं किया जो आइन और कानून से बाहर हो, और जो पिछले वज़ीर आज़मों के साथ हुआ वो अनफॉर्चुनेट था और वो हमारे मुल्क की तारीख़ की एक हिस्ट्री है। अब जहाँ तक मेरी बहन ने, हम चाहते नहीं हैं, कहते हैं कि जो है वो हालात मुल्क के ख़राब हो, हम चाहते हैं कि जो है वो हम कंट्रीब्यूट करें लेजिस्लेशन के अंदर, लेकिन पीटीआई वाले गैर संजीदा लोग हैं, ये इनने ना हुकूमत करने का सलीका आता है ना ये किसी प्राइमरी स्कूल को चला सकते हैं। ये सारे के सारे ना अहल और करप्ट लोगों का टोला है और ये मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया गया है। अब इन लोगों से आप मुझे एक बात, इनसे आप कोई बात करो, ये कहते हैं अनार हो। हमने ये कहा 1 अरब से कम वालों को आप ना करें, हम तो सब 1 अरब से ऊपर वाले हैं ना भाई। हमने तो 60,000 अरब रुपए की करप्शन करी, 50,000 अरब रुपए की करप्शन की, तो 1 अरब से कम वाला तो हमारा तो नहीं होगा ना। मतलब ये आप इनके दलील सुने, ये कहती हैं दूसरों को दलील की, अपनी दलील के अंदर इतने बड़े बड़े सुराख हैं, सही है ना, उसका नहीं पता। 5 साल की सज़ा के ऊपर अगर आपको मसला था तो बैठ के बात होती ना। यहाँ जाके आपने टीवी पे इमरान खान साहब एनआरओ ही शोधा, एनआरओ। यार आप कभी कोई संजीदा बात कर लें, ये कैमरे में स्टाइल मारने के लिए हम इधर नहीं आए कि कैमरों में सेल्फियाँ खींच के तस्वीरें लगा दी और हुकूमत हो गई। ये हुकूमत इसलिए नहीं आई। इन लोगों की कोई समझ ही नहीं आती कि ये क्या हुकूमत है। ये अगर 2.5 साल में इन्होंने इस मुल्क का ये हशर किया है कि 5.8% GDP ग्रोथ रेट -1.4 पे आ गई है, चीनी जो है वो 55 से 110 पे आ गई है, आटा 30 से 70 पे आ गया है, दालें महंगी, हर चीज़ महंगी, फ्री फॉल है। और माल कौन बना रहा है? राइट लेफ्ट सेंटर सब माल बना रहे हैं। और उसके बाद आके कहते हैं जी मैं सादिक और अमीन हूँ। यार ये करप्शन वाला इल्जाम बड़ा सीरियस है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के लिए करप्ट है, वो तो खैर लेकिन मुसरत साहब ये बार ऑपोजिशन का, जिनको आप करप्ट कहते हैं, वो आप पे करप्शन का इल्जाम लगा रहे हैं। इसका जरा जवाब तो दें, स्पेशली कंसिडरिंग आप लोगों की हुकूमत के पहले साल के अंदर दूसरे साल में बेतहाशा स्कैंडल सामने आए। जी,
अनिका, जैसे अभी इस ब्रेक से पहले भाई फरमा रहे थे कि मतलब अब ये देखें ना कि शहबाज गिल साहब, क्योंकि वो इनको सीधे सीधे खरे खरे जवाब देते हैं, उन्होंने इनको टफ टाइम सोशल दिया हुआ मीडिया है। टैक्टिक्स और सोशल मीडिया, मैं ये भी बता दूंगा उन्होंने प्रॉपर्टी कहाँ पे ली है, मैं ये भी बता दूंगा, इसको ना छेड़े, मैं ये भी बता दूंगा टीवी पे उन्होंने भी कहाँ प्रॉपर्टी लिया, हमें सब पता है उनके कारनामों का। भाई साहब, आप आराम से तमीज से अपनी बारी पे बात कीजिएगा ना। मैं तमीज से कर रहा हूँ, आप तमीज से बात करें। डॉक्टर साहब, मुसर्रत साहबा जी। अच्छा, मैं ये अर्ज कर रही हूँ कि इनके पास देखें, इनको लगा था कि हम 10 का इलेक्शन से शुरू करते हैं कि जी ये हो गया वो हो गया, ये कोर्ट में गए ना, इनको रोका किसने है? ये यहाँ पे टीवी शो के अंदर ये बेसलेस एलिगेशन लगा के ड्रामा तो ये कर रहे हैं, ड्रामा तो इनकी लीडर गली मोहल्ले में आके करती है। इनको चाहिए ये कोर्ट में जाएं या नैब में जाएं, ये एविडेंस लेके आए, देखें खाली मरियम औरंगजेब को या एक दो कनीजियां और खड़ी करके प्रेस कॉन्फ्रेंस से तो नहीं होता। ये सबूत आप बदतमीजी की आपने, आप ये कनीदों वाली बात वापस लें, ये कनीदों वाली बात वापस लें, ये 2-3 दफा इस तरह की बात कर चुकी हैं आप ये वापस लें वाली बात कनीदों वाली। आप लोग इस तरह ना करें कनीदों नहीं, आप कनीदों वाली बात वापस लें। आप लोग अपनी इज्जत का, दूसरों की इज्जत का ख्याल नहीं की जाएगी। ये टॉक शोज के अंदर आके ये ड्रामा करने की बजाय इनको चाहिए ये कोर्ट्स के अंदर जाएं। मुसर्रत साहब, आप पर्सनल अटैक्स पे नहीं जाते ना, इश्यूज पे बात करते हैं which are important for the country। पे बात करने क्यों ना, मुझे ये बताएं कि एक मोहतरमा जो इनकी लीडर ने कहा था मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है? जायदाद निकली ना, इमरान खान साहब ने 50,000 दफा झूठ बोला है ऑन लाइव टीवी। अच्छा, दूसरी बात कंप्लीट हो जाए, मैं इनकी बात में नहीं बोली तो ये मैं अपनी बात कर लूं, आप बात मुकम्मल करिए मुसर्रत साहब जी। अच्छा, उनकी लंदन में तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं थी? वो जायदाद किधर से आई? कैप्टन सफदर साहब तो एक रिटायर्ड आर्मी के छोटे से ऑफिसर हैं, उनकी क्या इतनी वेल्थ है? फिर मरियम कौन सा बिजनेस करती है, बताया जाए। राइट, मुसर्रत साहब, मेरे सेगमेंट का वक्त खत्म हो गया, मैं इसी के साथ इजाजत चाहूंगी। आपसे भी बहुत शुक्रिया डॉक्टर अफनान, आपने भी ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच। सेनेटर ज्ञानचंद साहब, आपने भी ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और उसके बाद फिर डिस्कस करेंगे भारत को कैसे सुबकी उठाना पड़ी। आफ्टर ब्रेक, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे सियासत के हवाले से, अब जरा भारत की तरफ चलते हैं। और भारत के बारे में हमेशा से मैं कहती आई कि भारत का जंगजुआना रवैया, हेजेमोनिक एटीट्यूड और साथ ही साथ जो ग्रेटर देन दाओ बिहेवियर है वो सिर्फ भारत तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि रीजनल इंस्टेबिलिटी का बायस बनेगा। और अब मामला रीजनल इंस्टेबिलिटी से बढ़ के आगे निकल गया है और भारत एक इंटरनेशनल डिस्टेबलाइजिंग फैक्टर बन चुका है। इंडिया एट दिस पॉइंट इन टाइम सिर्फ और सिर्फ इस रीजन की इंस्टेबिलिटी का बायस नहीं बल्कि अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूके, जहां जहां भी फार्मर्स, इंडियन फार्मर्स की फेवर के अंदर प्रोटेस्ट चल रहे हैं वहां वहां आरएसएस के अपने गुंडे भेजकर अटैक करवा रहा है। अभी पिछले दिनों एक बहुत ज्यादा फेमस वीडियो हुई, बहुत वायरल वीडियो हुई, एनडीएस लीडर जगमीत सिंह के ब्रदर इन लॉ एक आरएसएस गून को एक प्रो इंडिया जो रैली हो रही थी उसके अंदर उन्होंने धक्का दिया। इससे पहले सिखों के ऊपर अटैक्स हुए, मुख्तलिफ जगह पर अटैक्स हुए, जो उनकी रैलीज थी उसके ऊपर अटैक्स हुए, जिसकी वजह से अब सिख बरादरी के अंदर भारत के खिलाफ, नरेंद्र मोदी की हुकूमत के खिलाफ एक सेंटिमेंट जो है वो उभर रहा है। ऐसी सूरत हाल में ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, कनाडा के अंदर रहने वाले सिख अब यकजा हो रहे हैं उनकी फेवर में जो कि भारत में रहते हैं। और इसी के साथ साथ इस बात को भी जोड़ दिया जाए कि भारत एट दिस पॉइंट इन टाइम शदीद जो है वो माइनॉरिटीज़ के लिए ख़तरनाक जगह बन चुका है। और ये मैं नहीं कह रही, ये फ्रीडम हाउस की रिपोर्ट जो 2021 की है वो कह रही है। वहाँ उनके मुताबिक नरेंद्र मोदी की जो रजीम है वो माइनॉरिटीज़ के लिए, ह्यूमन राइट्स के लिए और साथ ही साथ जो बेसिक फ्रीडम होता है, जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होता है, जो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट होता है, वो तमाम चीज़ें भारत के अंदर अभी सल्ब की जा रही हैं। इसलिए फ्रीडम हाउस रिपोर्ट जो है 2021 की वो भी भारत का इसी तरह का एक चेहरा सामने लेकर आती है। सिर्फ ये नहीं बल्कि CNN की फ्रीडम प्रोजेक्ट की इन्वेस्टिगेशन भी भारत के जो बॉन्डेड लेबर का एक बिजनेस है, स्पेशली सिल्क के अंदर, उसको उजागर करती है। ऐसी सूरत हाल में ये बात वाज़ेह हो गई कि भारत ह्यूमन राइट्स वायलेशन का गढ़ है और अगर उसको अभी